इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, तुम अपने रब से मगफिरत तलब करो, इन्नहु कान गफ्फारा, बिलाशुबा अल्लाह ताला माफ करने वाला है। जब तुम मगफिरत तलब करोगे, इस्तिगफार करोगे, तो अल्लाह ताला तुम्हें क्या देगा? युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, 4 नेमतों से नवाजेगा। अगर बारिश नहीं होगी, अल्लाह बारिश बरसा देगा। वयमदिदकुम बिअम्वाल व बनीन, और अगर तुम्हारे पास माल नहीं है और तुम्हारी औलाद नहीं है, इस्तिगफार करोगे, अल्लाह तुम्हें माल भी दे देगा, अल्लाह तुम्हें औलाद भी दे देगा। फिर फरमाया वजअल लकुम जन्नात, और तुम्हारे लिए बागात बनाएगा, वजअल लकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। ये सारी चीजें अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। इसको माल की जरूरत हो वो इस्तिगफार करे, जिसे औलाद चाहिए वो इस्तिगफार करे, अगर बारिश नहीं हो रही है, कहा साली का दौर चल रहा है, तो इस्तिगफार करे। देखिए आप, दुनिया में जिल्लत का आना ये भी एक अजाब है। जो बंदा इस्तिगफार करता रहेगा, अल्लाह ताला उसे जिल्लत से बचाएंगे। फक्र फाका का आना ये भी एक तरह का अजाब है। बस औकात फक्र फाका की वजह से इंसान कुफ्र तक पहुंच जाता है। जिसे पाक में फरमाया गया, बुखारी की रिवायत आगे आ रही है, कादल फक्र अन यकून कुफ्रन, फक्र करीब है। इस्तिगफार का मतलब होता है मगफिरत चाहना, मगफिरत मांगना, ये है इस्तिगफार का मतलब। हमारे यहाँ जो इस्तिगफार किया जाता है वो इस्तिगफार नहीं है। इस्तिगफार का मतलब समझना चाहिए। एक है इस्तिगफार पढ़ना और एक है इस्तिगफार करना, दोनों में फर्क है। इस्तिगफार पढ़ने का मतलब जो कलिमात है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, बंदा पढ़ता रहे, ये इस्तिगफार पढ़ना। और इस्तिगफार करने का मतलब ये है, जब बंदा ये कह रहा हो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन, तो बंदा का हर उज़्व ये सोचे कि अल्लाह मैंने बहुत से गुनाह किए हैं, पूरी जिंदगी में गुनाह में डूबा रहा, आपसे माफी मांगता हूं, आप मेरे रब हैं, आप मुझे माफ कर दें। बंदा इस तरह से इस्तिगफार करता है, यही है इस्तिगफार, इसका फायदा होता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह आयत नकल कर रहे हैं सूरह नूह की। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, इस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ्फारा, तुम अपने रब से मगफिरत तलब करो, इन्नहु कान गफ्फारा, बिलाशुबा अल्लाह ताला माफ करने वाला है। जब तुम मगफिरत तलब करोगे, इस्तिगफार करोगे, तो अल्लाह ताला तुम्हें क्या देगा? युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, 4 नेमतों से नवाजेगा। अगर बारिश नहीं होगी, अल्लाह बारिश बरसा देगा। वयमदिदकुम बिअम्वाल व बनीन, और अगर तुम्हारे पास माल नहीं है और तुम्हारी औलाद नहीं है, इस्तिगफार करोगे, अल्लाह तुम्हें माल भी दे देगा, अल्लाह तुम्हें औलाद भी दे देगा। फिर फरमाया वजअल लकुम जन्नात, और तुम्हारे लिए बागात बनाएगा, वजअल लकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। ये सारी चीजें अल्लाह ताला अता फरमा देगा। देखें, इसीलिए हमारे उलमा मुहद्दिसीन इस्तिगफार की ताकीद फरमाया करते थे कि जिसको माल की जरूरत हो वो इस्तिगफार करे, जिसे औलाद चाहिए वो इस्तिगफार करे, अगर बारिश नहीं हो रही है, कहा साली का दौर चल रहा है, तो इस्तिगफार करे, अल्लाह ताला ये सब कुछ कर देंगे। कुरान करीम में अल्लाह पाक ने 90 पारे में फरमाया, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून, जब तक ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनके दरमियान में हैं, हम इनको अजाब नहीं देंगे, और जब तक ये इस्तिगफार करते रहें, तब भी इनको अजाब नहीं देंगे। देखें आप, दुनिया में जिल्लत का आना ये भी एक अजाब है। जो बंदा इस्तिगफार करता रहेगा, अल्लाह ताला उसे जिल्लत से बचाएंगे। फक्र फाका का आना ये भी एक तरह का अजाब है। बस औकात फक्र फाका की वजह से इंसान कुफ्र तक पहुंच जाता है। जिसे पाक में फरमाया गया, बुखारी की रिवायत आगे आ रही है, कादल फक्र अन यकून कुफ्रन, फक्र करीब है कुफ्र के। अब बताएं, अब जो बंदा इस्तिगफार करेगा, अल्लाह ताला उसे फक्र फाका से निजात अता फरमाएंगे। एक जगह अल्लाह पाक ने फरमाया, वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, अल्लाह ताला ऐसी जगह से उसे रिज़्क़ अता फरमाएंगे जहां से उसको वहम गुमान भी नहीं होगा। और दे दे, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन अव ज़लमू अनफ़ुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़िरू लिज़ुनूबिहिम, मुत्तक़ीन की सिफ़ात अल्लाह ताला ने बयान करते हुए कहा कि वो लोग हैं जब इन्होंने कोई फ़ाहिश काम कर लिया या अपनी जानों पर ज़ुल्म कर लिया, तो अल्लाह को याद कर लेते हैं, फ़स्तग़फ़िरू लिज़ुनूबिहिम, और अपने गुनाहों से माफ़ी मांगते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सय्यदुल इस्तिग़फ़ार, इस्तिग़फ़ार में जो सरदार है वो क्या है? अन यक़ूल अल्लाह, ये कि बंदा के अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिक व वअदिक मस्तताअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ लका बिज़ंबी फ़ग़फ़िरली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंत। ये सय्यदुल इस्तिग़फ़ार है। इसके बारे में आपने फरमाया, वमन क़ालहा मिनन नहार मूक़िनन बिहा फ़मात मिन यौमिही क़ब्ल अन युमसिया फ़हुव मिन अहलिल जन्नह, जिस बंदे ने ये कह लिया दिन में, इस पर यकीन रखते हुए कि सवाब मिलेगा, सय्यदुल इस्तिग़फ़ार है। सुबह में कह लिया अगर ऐसा बंदा, तो शाम के होने से पहले पहले अगर वो मर जाता है, फ़हुव मिन अहलिल जन्नह, जन्नती है। वमन क़ालहा मिनल लैल व हुव मूक़िनुन बिहा फ़मात क़ब्ल अन युस्बिहा फ़हुव मिन अहलिल जन्नह, और जिस बंदे ने रात में जुमला कह लिया और अगर वो दिन होने से पहले पहले मर गया, तो वो भी जन्नती है। कितनी बड़ी फजीलत है इस्तिग़फ़ार की, सय्यदुल इस्तिग़फ़ार है।
باب استغفار نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الیوم واللیلہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی استغفار کیا کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول واللہ انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی الیوم اکثر من 70 مرۃ، اللہ کی قسم میں اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ۔ دیکھیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا قصور ہے؟ آپ علیہ السلام سے گناہ تو نہیں ہوتا ہے نا، انبیاء کرام تو معصوم ہوتے ہیں، تمام انبیاء کرام معصوم ہوتے ہیں، ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو سید الانبیاء ہے، خاتم النبیین ہے، سب کے سردار ہیں، ان سے گناہ کا تصور سوال ہی نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے گناہ نہیں ہوا، کسی نبی سے گناہ نہیں ہوا، پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام استغفار کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس میں محدثین نے بہت ساری باتیں لکھی ہے، میں دو بات آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے لگا رہتا تھا، ہمیشہ ہر وقت۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے یذکر اللہ کل حین او کما قال، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد کرتے تھے۔ اب ہر وقت یاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ قضاء حاجت کرنے کے لیے جائیں گے تو وہاں زبان سے تو یاد نہیں کریں گے نا، بیت الخلاء میں تو زبان سے اللہ کا نام نہیں نکال سکتے، تو اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل سے یاد کرتے تھے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں لگا رہتا تھا۔ جب آپ علیہ السلام تبلیغ کرنے کے لیے جایا کرتے تھے اور لوگوں کے درمیان تقریر تبلیغ کرتے تھے، تو تبلیغ کے دوران یہ ہوتا تھا جب آپ لوگوں کی طرف متوجہ ہوتے تھے تو اس دھیان میں ذرا سا فرق ہوتا تھا۔ ظاہر سی بات ہے توجہ بٹے گی تو فرق تو ہوگا نا۔ ایک یہ کہ آپ اللہ کو یاد کر رہے ہیں، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ سے دعا کر رہے ہیں، تو اس میں توجہ کچھ اور رہتی ہے، لیکن آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں تو اس میں توجہ ذرا سا کچھ نہ کچھ تو فرق آئے گا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر استغفار کیا کرتے تھے کہ میری توجہ وہ جو ہٹی ہے اللہ، حالانکہ کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے، پھر بھی جو اونچے ہوتے ہیں نا تو وہ اس طرح کی چیزوں کو بھی سمجھتے ہیں کہ غلطی ہو گئی ہم سے، اسی لیے استغفار کرتے ہیں۔ اسے کہتے ہیں حسنات الابرار سیئات المقربین۔ حسنات الابرار سیئات المقربین کا مطلب یہ ہوتا ہے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی سمجھتے ہیں کہ غلط ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ وہ غلط نہیں ہوتا، وہ اپنے مقام کے حساب سے سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہے۔ دوسری بات علماء نے لکھی ہے اصل میں امت کو تعلیم دینا ہے استغفار کی کہ تمہیں استغفار کرنا چاہیے۔ میں معصوم نبی ہو کر استغفار کر رہا ہوں، تم بھی استغفار کرو، کیونکہ امت دیکھے گی آپ علیہ السلام استغفار کر رہے ہیں، لہذا امت استغفار کرے گی۔ اب توبہ کے بارے میں باب التوبہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو روایت نقل فرمائی۔ ان کے شاگرد حارث بن اسوید کہتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم سے دو روایت نقل کی، دو حدیث بیان کی، ایک اپنی طرف سے، ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ ان المؤمن یرا ذنوبہ کانہ قاعد تحت جبل، مومن گناہ کو ایسا سمجھتا ہے، اگر کوئی اس سے غلطی ہو جاتی ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، اسے ایسا لگتا ہے کہ میرے سر کے اوپر پہاڑ ہے، ایسا لگتا ہے۔ یخاف ان یقع علیہ، ڈر ہوتا ہے کہ کہیں پہاڑ گر نہ جائے۔ اور جو فاجر بندہ ہوتا ہے، یعنی جو منافق ہوتا ہے، کافر ہوتا ہے، وہ گناہ کو ایسے سمجھتا ہے کہ ذباب مر علی انفہ فقال بہ ہکذا، ایسے سمجھتا ہے جیسے کہ اس کے ناک پر کوئی مکھی بیٹھ گئی ہو، اڑا دیا ہو۔ منافق اور کافر سمجھتا ہے۔ اس زمانے میں تو یہ صفت تھی منافقوں کی اور کافروں کی، لیکن ہمارے زمانے میں یہ صفت تو مسلمانوں کے اندر پائی جا رہی ہے۔ ہم گناہ پہ گناہ کرتے ہیں لیکن ہمیں خیال تک نہیں ہوتا کہ یہ گناہ ہے یا اللہ کی نافرمانی ہے، اور اگر کوئی سمجھانے والا سمجھائے تو وہ اس کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ وہ خیر خواہ، حالانکہ خیر خواہی کر رہا ہے، لیکن اس کو سب سے بڑا دشمن سمجھتا ہے۔ توبہ کے سلسلے میں بھی یاد رکھنا چاہیے کہ بندہ صرف زبان سے یہ نہ کہہ رہا ہو کہ بس توبہ توبہ، اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، اللہ میں توبہ کرتا ہوں، بس توبہ نہیں، بلکہ توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ بندہ کی دل میں یہ ہو میں اس گناہ سے توبہ کر رہا ہوں، آئندہ عزم مصمم کرتا ہوں کہ اب دوبارہ نہیں کروں گا۔ سمجھا؟ یہ ہے توبہ کی حقیقت۔ اور بندہ پوری کوشش کرے کہ اب یہ گناہ نہ ہو، لیکن اگر پھر بھی ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لے، پھر معافی مانگ لے، لیکن یہ عزم ہونا چاہیے کہ اب آئندہ ہمیں کرنا نہیں ہے۔ یہ بات حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب غنیۃ طالبین میں بھی نقل فرمائی ہے۔ یہ توبہ کی حقیقت ہے، ایسا نہیں ہے کہ زبان سے توبہ توبہ کر رہا ہے، دل میں سوچا ہے کہ اب میں جاؤں گا تو وہ کام پھر کر لوں گا، تو یہ توبہ نہیں ہے، یہ تو دھوکہ دینا ہوا۔ اب کس کو دھوکہ دے رہا ہے؟ اللہ کو تو دھوکہ دے نہیں سکتا، بندہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، یہ دھوکہ اللہ کو نہیں دیتے بلکہ دھوکہ اپنے آپ کو دیتے ہیں، اس میں اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہے، بندے کا خود نقصان ہے۔